201 यूनिट्स पर इजाफी बिल का मामला, वज़ीर-ए-आज़म का नोटिस। हुकूमत ने प्रोटेक्टेड सार्फिन के मामले पर कमेटी बनाने का फैसला किया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का प्रोटेक्टेड सार्फिन के हवाले से शिकायत का नोटिस। प्रोटेक्टेड कैटेगरी को 200 यूनिट तक महदूद रखने या 300 तक करने पर रिपोर्ट तैयार होगी। प्रोटेक्टेड कैटेगरी 301 यूनिट्स तक करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। वज़ीर-ए-आज़म को बिजली सार्फिन से होने वाली नाइंसाफ़ी से आगाह किया गया। अरकान असम्बली का कहना है कि 1 यूनिट पर 6 माह तक इजाफी 5,000 रुपये अदायगी नाइंसाफ़ है। प्रोटेक्टेड स्लैब के मामले पर आला सतही कमेटी बनाने का इंदिया। कमेटी मामले का जायजा लेकर काबीना में तजावीज़ पेश करेगी। कमेटी की तजावीज़ पर 200 यूनिट्स वाला मामला हल हो सकेगा। 201 यूनिट्स के इस्तेमाल पर सार्फिन 6 माह तक प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकल जाते हैं। प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकलने के लिए बाद 6 माह तक तकरीबन 5,000 रुपये माहाना इजाफी बिल देना पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन की फौरी हुक्म इम्तना की दरखास्त मुस्तरद कर दी। अदालत का वकील को मलिक रियाज और बहरिया टाउन के खिलाफ रेफरेंसेस की नकुल जमा करवाने का हुक्म। स्टे का फैसला यकतरफा नहीं, दूसरी साइड को सुनकर फैसला करेंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन अदालत ने केस की समाअत 13 अगस्त तक मुलतवी कर दी। जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए कि 13 अगस्त को मरकजी और मुतफर्रिक तमाम दरखास्तों पर समाअत होगी। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि आज सिर्फ मुतफर्रिक दरखास्त लगी, मरकजी अपीलें समाअत के लिए फिक्स नहीं हुई। नैब रेफरेंसेस की कॉपियां भी अपीलों के साथ लगाएं, पता चले कि असल गबन क्या है। मुल्जिमान ने नैब के साथ प्री बार्गेन की थी। मुल्जिम ने प्री बार्गेन में 8 प्रॉपर्टीज नैब को दी। अब मुल्जिम कहता है प्री बार्गेन रजाकाराना नहीं, दबाव के तहत था। मुल्जिम ने प्री बार्गेन खत्म करने की दरखास्त चेयरमैन नैब को दे दी। प्री बार्गेन खत्म करने की दरखास्त के बाद केस पहले की स्टेज पर आ गया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि नैब जायदादों की नीलामी की तरफ कैसे चला गया। प्री बार्गेन खत्म करने की दरखास्त के बाद तो अब रेफरेंस पर मुल्जिमान का ट्रायल होगा। रेफरेंस पर सजा हुई तब प्रॉपर्टी जब्त होगी। वकील बहरिया टाउन फारूक एच नायक ने कहा कि मेरा यही केस है, हमारी प्ली बार्गेन खत्म करने की दरखास्त और नैब रेफरेंस पेंडिंग है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की है। अलीमा खान ने कहा है कि कोर्ट में हमारे खिलाफ कई केसेस हैं, यहां हमारी जमानत नहीं होगी। कत्ल केस पे मेरे वारंट गिरफ्तारी निकाले गए, जब गिरफ्तारी करना होगी ये कर लेंगे। ये सब नाजायज केसेस हैं। मेरा जुर्म यह है कि मैं बानी पीटीआई का मैसेज आवाम में लाती हूं। क्या बानी पीटीआई का पैगाम बाहर लाना जुर्म है? हम कभी पिंडी लाहौर केसों में जा रहे हैं, जुर्म नहीं तो हमें इंसाफ दें, जुर्म है तो सजा दे दें। वो इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। कोर्ट में हमारे खिलाफ कई केसेस हैं, ऐसा कहना है अलीमा खान का। उनका यह कहना था कि यहां हमारी जमानत नहीं होगी। कत्ल केस में मेरे खिलाफ वारंट गिरफ्तारी निकाले गए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने अपने एक बयान में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में हर रोज करप्शन का नया स्कैंडल आ रहा है। पहले डेवलपमेंट के शोबे में 40 अरब का स्कैंडल आया, फिर महकमा तालीम में 16 अरब की करप्शन का स्कैंडल आया, अब महकमा मादनियात में करप्शन का स्कैंडल आ गया। खैबर पख्तूनख्वा के 5 जिला में सोना निकालने के ठेके औने पौने दामों मनपसंद अफराद को दिए गए। जाली, सादिक और अमीनों की करप्शन अरबों रुपए से शुरू होती है। लीडर ग्राफ की घड़ियां चोरी करता है, रंगे हाथों पकड़ा गया। बीवी हीरे की अंगूठियां वसूल करती रही। 1.5 साल के बाद केपी में एक भी मंसूबा शुरू ना हुआ और करप्शन के रिकॉर्ड कायम हो रहे हैं। वज़ीर दिफा का फिजाई हदूद की बंदिश के हवाले से कौमी असम्बली में तहरीरी जवाब जमा, जिसमें कहा गया कि फिजाई हदूद की बंदिश के नतीजे में यौमिया 100 से 150 भारतीय तैयारे मुतासर हुए हैं। फिजाई ट्रैफिक में तकरीबन 20% कमी वाक़ई हुई। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी को भारतीय एयरलाइंस रजिस्टर्ड तैयारों के लिए फिजाई हदूद की बंदिश के बायस तकरीबन 4.1 अरब रुपए का खसारा हुआ है। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी को 4.1 अरब रुपए का खसारा हुआ, ऐसा कहना है वजारत दिफा की जानिब से। वजारत दिफा का फिजाई हदूद की बंदिश के हवाले से कौमी असम्बली में तहरीरी जवाब जमा करवा दिया गया है, जबकि इसमें बताया गया है कि 100 से 150 भारतीय तैयारों को जो है वो नुकसान पहुंचा। फिजाई ट्रैफिक में तकरीबन 20% उनकी कमी वाक़ई हुई। एयरपोर्ट्स अथॉरिटी को तकरीबन 4.1 अरब रुपए का खसारा भी हुआ है। वादी हुंजा में ग्लेशियर्स की तेज रफ्तारी से पिघलने के बायस दरियाए हुंजा में पानी की सतह बुलंद हो गई, जिसके नतीजे में मोरखुन और गरचा के मकाम पर शाहराह कराक्रम को शदीद नुकसान पहुंचा। पाकिस्तान और चीन के दरमियान जमीनी राब्ता मौसर तौर पर कट गया है और शाहराह कराक्रम के बंद होने के सबब 2 तरफा गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त मुअत्तल है। बालाई गोजाल के मुतादिद देहातों का मुल्क के दीगर इलाकों से जमीनी राब्ता भी मुनक़ता हो गया है।
نوشہرہ میں نظامپور زیارت کا صاحب اور چراٹ کے علاقے میں بارشوں کے باعث ندی نالوں میں طغیانی کا برساتی نالے میں پھنسے 5 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا۔ مقامی افراد نے 2 گاڑیوں میں پھنسے افراد کو باہر نکالا۔ نوشہرہ سے آپ کو آگاہ کریں، کاہی برساتی نالے میں پھنسے 5 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ مقامی افراد نے اپنی مددات کے تحت 2 گاڑیوں میں پھنسے افراد کو نکالا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں 5 اگست احتجاج پر پی ٹی آئی خواتین کارکنان کی گرفتاری کا معاملہ، عدالت نے 7 پی ٹی آئی خواتین کارکنان کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ جوڈیشل میجسٹریٹ شائستہ کنڈی نے ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ سنایا۔ پی ٹی آئی خواتین کی ضمانتیں 20-20 ہزار روپے کے مچلکوں کے عوض منظور کی گئی ہیں۔ پی ٹی آئی خواتین کارکنان کے خلاف پاپو ایکٹ اور دیگر دفعات کے تحت تھانہ لوہے بھیر میں مقدمہ درج ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے اون رضا سے۔ جی اون، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں یہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں 5 اگست پی ٹی آئی کے احتجاج کے دوران جو خواتین کو گرفتار کیا گیا تھا، 7 خواتین کو گرفتار کیا گیا، اور اس کے بعد جوڈیشل مجسٹریٹ ڈیوٹی جج شائستہ کنڈی نے 7 خواتین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا تھا، اور اس کے بعد ان کی جو درخواست ضمانت دائر کی گئی، وکیل علی بخاری نے اس پر دلائل دیے تھے۔ کل فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور آج فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ عدالت نے 7 پی ٹی آئی خواتین کارکنان کی ضمانت جو ہے منظور کر لی ہے، اور پی ٹی آئی خواتین کی ضمانتیں 20-20 ہزار کے مچلکوں کے عوض جو ہے منظور کی گئی ہیں، اور پی ٹی آئی خواتین کارکنان کے خلاف پیپو ایکٹ کے اور دیگر دفعات کے تحت لوہی بھیر تھانہ میں مقدمہ درج تھا۔ جی بہت شکریہ اون رضا۔ پشاور ہائی کورٹ نے کروڑوں روپے مالیت کے گندم سکینڈل میں ملوث محکمہ فوڈ کے افسر کی ضمانت درخواست پر دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ درخواست گزار ازا خیل سرکاری گودام سٹوریج آفیسر ہے، ان کے خلاف کوئی ٹھوس شواہد ثبوت موجود ہے۔ درخواست گزار کا کام گودام صرف ریکارڈ کا انتظام کرنا تھا۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا کہ اس کیس میں دیگر ملزمان کے ضمانت کی درخواستیں چیف جسٹس نے خارج کی ہیں۔ سٹوریج سے 3300 گندم کی بوریاں غائب ہوئیں۔ قومی خزانے کو 19 کروڑ روپے کا نقصان پہنچایا گیا۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ جب تک یہ وہاں پر تعینات ہیں اس وقت تک کوئی کمی نہیں ہے اور اس کی دستاویز بھی موجود ہیں۔ درخواست گزار نے اپنے خرچے سے باہر گندم کا وزن کر کے تیار ہے۔ جسٹس سید ارشد علی کے استفسار پر اینٹی کرپشن نمائندہ نے بتایا کہ ہم نے آڈٹ کیا ہے۔ جسٹس سید ارشد علی نے کہا کہ آپ کی آڈٹ رپورٹ میں کیا لکھا ہے دیکھ لیں، آڈیٹر کہاں ہے، یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ، آڈٹ میں تو خط و کتابت ٹھیک نہیں، گراؤنڈ پر موجود گندم میں کمی ہے۔ اینٹی کرپشن کا یہ حال ہے کہ یہ بھی دوسروں پر انحصار کرتا ہے، یہ کوئی ریکارڈ ہے، اس کی کیا حیثیت ہے۔ عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس سے وکلاء کی گاڑیاں چوری ہونے کا معاملہ، وکلاء کی گاڑیاں چوری کرنے والا ملزم وکلاء کا پیٹی بھائی نکلا۔ ملزمان کی شناخت رائے سر کھرل اور عقیل احمد کے نام سے ہوئی ہے۔ ملزمان نے 6 سے زائد گاڑیاں چوری کی۔ ذرائع کے مطابق دونوں مبینہ وکلاء کا تعلق مرید کے بار سے ہے۔ ملزمان کے قبضے سے چوری کی گئی گاڑیاں سے 2 برآمد کر لی گئی ہیں۔ ملزمان کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان گاڑی میں چوری کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، وکلاء کی گاڑیاں چوری کرنے والا ملزم بھی وکلاء کا پیٹی بھائی ہی نکلا۔ ملزمان کی شناخت رائے اثر کھرل اور عقیل احمد کے نام سے ہوئی ہے۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کے مقدمات میں ضمانت کا معاملہ، پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کی 3 مقدمات میں ضمانت پر سماعت۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے سماعت کی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل دلائل کے لیے عدالت میں پیش نہ ہو سکے۔ عدالت نے وکلاء کی ضمانتوں پر دلائل مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ عدالت نے ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 18 اگست تک ملتوی کر دی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے عسکری ٹاور حملہ کیس میں ضمانت دائر کر رکھی ہے۔ باجوڑ میں قبائل اور خارجیوں کے بارے میں بات چیت میں جان بوجھ کر ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ